हेलो दोस्तों, वेलकम इन ब्लू फॉर इन्फो टीवी। दोस्तों, आज की ये वीडियो एक ऐसे मुल्क के बारे में है कि जहां के लोग आज भी शैतान की इबादत करते हैं। एक ऐसा मुल्क जिसके पास एक नहीं बल्कि दो दारुल हुकूमत मौजूद हैं। एक ऐसा मुल्क जहां की जेलों में कैदियों से जेल का किराया वसूल किया जाता है और यहाँ के कैदी इन्हीं जेलों में अपने घर वालों को भी अपने साथ रख सकते हैं। दुनिया का सबसे बड़ा जीसस क्राइस्ट का स्टेचू भी इसी मुल्क में मौजूद है। वो मुल्क जहाँ पर दुनिया की सबसे बुलंदी पर वाक़या चीजें देखने को मिल जाती हैं, चाहे वो कोई शहर हो या कोई झील। इस मुल्क में एक या दो नहीं बल्कि 37 जुबानें बोली जाती हैं। दुनिया में सबसे ज्यादा सूअर और मरे हुए जानवरों का गोश्त भी इसी मुल्क के लोग खाते हैं। इस मुल्क के मजीद दिलचस्प और हैरत अंगेज हकाइक को जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और अगर आपने अभी तक इस चैनल ब्लू फॉर इन्फो टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल के आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। साउथ अमेरिका में बसा हुआ ये छोटा सा खूबसूरत तरीन मुल्क जिसका नाम द प्लूरीनेशनल स्टेट ऑफ बोलिविया है। बोलिविया का कुल रकबा 10,98,581 मुरब्बा किलोमीटर है और रकबे के लिहाज से पूरी दुनिया में 27वें नंबर पर शुमार किया जाता है। बोलिविया की कुल आबादी 1,18,00,000 अफराद पर मुश्तमिल है और आबादी के लिहाज से पूरी दुनिया में 83 नंबर पर शुमार किया जाता है। बोलिविया में 70% लोग शहरों जबकि 30% लोग देहातों में आबाद हैं। बोलिविया में कुल 37 जुबानें बोली जाती हैं, मगर यहाँ की सबसे ज्यादा बोली जाने वाली जुबान स्पेनिश है। बोलिविया एक लैंडलॉक कंट्री है और इसे किसी भी तरफ से कोई समंदर नहीं लगता। बोलिविया के पड़ोसी ममालिक में ब्राजील, पैराग्वे, अर्जेंटीना, पेरू और चिली जैसे ममालिक शामिल हैं। बोलिविया दुनिया का एक ऐसा मुल्क है जहां पर सबसे ज्यादा नमक पाया जाता है और यहां पर बहुत से ऐसे घर देखने को मिल जाते हैं जो नमक से बनाए गए हैं। बोलिविया भले ही साउथ अमेरिका का एक गरीब तरीन मुल्क हो मगर बाकी दुनिया के काफी ममालिक से अमीर माना जाता है। हर साल लाखों टूरिस्ट इस मुल्क में सैर करने के लिए आते हैं। बोलिविया की सबसे दिलचस्प बात यह है कि इस मुल्क में एक नहीं बल्कि दो अलग अलग दारुल हुकूमत मौजूद हैं। एक का नाम ला पाज जबकि दूसरे का नाम सुकर है। बोलिविया का सबसे बड़ा शहर सेंटा क्रूज डी ला सेरा है। बोलिविया का शुमार दुनिया के उन ममालिक में भी किया जाता है जहां पर सबसे ज्यादा बारिशें होती हैं। दुनिया का सबसे ऊंचा जीसस क्राइस्ट का स्टेचू भी बोलिविया में ही मौजूद है जिसकी ऊंचाई 112 फीट है। बोलिविया अपनी कुदरती खूबसूरती की वजह से काफी फेमस है। बोलिविया अपनी कुदरती खूबसूरती की वजह से भी काफी फेमस है। एक रिपोर्ट के मुताबिक हर साल 1 करोड़ से ज्यादा टूरिस्ट यहाँ पर आते हैं। यहाँ पर बेशुमार कुदरती खूबसूरती के हसीन नज़ारे मौजूद हैं जो कि किसी का भी दिल जीत लें। बोलिविया में ही दुनिया का सबसे ऊंचा शहर भी मौजूद है जो कि 11,000 फीट की बुलंदी पर वाक़या है। इसके अलावा दुनिया की सबसे ऊंचाई पर वाक़या झील भी बोलिविया में ही मौजूद है जिसका नाम लेक टिटिकाका है और टूरिस्ट की एक बड़ी तादाद हर साल इस झील को देखने के लिए आती है। पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा सूअर का गोश्त भी बोलिविया में ही खाया जाता है और यहाँ के लोग दिन में एक वक्त तो लाजमी सूअर का गोश्त ही खाते हैं। बात बोलिविया की तारीख की जाए तो इस सरजमीन पर सबसे पहले स्पेनिश लोग आकर बसे थे और बोलिविया को साउथ अमेरिका का सबसे पुराना मुल्क भी कहा जाता है और आज भी इस मुल्क में
بہت سے قبائل موجود ہیں جو باقی دنیا کے لوگوں جیسی زندگی نہیں جیتے، کیونکہ آج بھی یہ لوگ گھنے جنگلات میں رہتے ہیں اور باہر کی دنیا سے ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ دنیا کا سب سے بڑا تتلیوں کا باغ بھی بولیویا میں ہی موجود ہے، جو کہ 24 ہیکٹر پر پھیلا ہوا ہے، اور اس جگہ پر آپ کو ہزاروں اقسام کی الگ الگ تتلیاں دیکھنے کو مل جائیں گی۔ بولیویا کی سب سے حیرانگی والی بات یہ ہے کہ یہاں کے لوگ آج بھی شیطانوں کو پوجتے ہیں اور ان شیطانوں پر بلیاں بھی چڑھاتے ہیں۔ دوستو، کیا آپ نے کبھی ایسا ملک دیکھا ہے جہاں پر قیدیوں کو جیل میں رکھنے کا کرایہ وصول کیا جاتا ہے؟ بولیویا ہی وہ ملک ہے جہاں پر یہ قانون رائج ہے، اور یہاں کے قیدی جتنے دن بھی جیلوں میں رہتے ہیں ان سے اتنے دنوں کا کرایہ وصول کیا جاتا ہے۔ مگر دلچسپ بات یہ ہے کہ یہاں پر قیدی اپنے گھر والوں کو بھی اپنے ساتھ جیل میں رکھ سکتے ہیں۔ بات بولیویا کی لڑکیوں کی جائے تو یہاں کی لڑکیاں چھوٹے قد والی ہوتی ہیں، مگر یہ بہت خوبصورت اور پرکشش دکھائی دیتی ہیں۔ یہاں کی لڑکیاں بہت محنتی مانی جاتی ہیں، یہ گھر کے کام کاج کے علاوہ کھیتوں میں بھی کام کرتی نظر آتی ہیں۔ بولیویا کے لوگوں کی چونکا دینے والی بات یہ ہے کہ یہاں کے لوگ مرے ہوئے جانور کا گوشت کھانا بے حد پسند کرتے ہیں، اور یہ لوگ مرے ہوئے جانور کا گوشت کھانا اپنے لیے بہت ہی مقدس سمجھتے ہیں۔ بولیویا کے لوگ زیادہ تر فرینڈلی نیچر کے نہیں ہوتے، مگر یہ لوگ اپنے کام سے کام رکھتے ہیں۔ ان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ لوگ ایک دوسرے سے اتنی ہی بات کرتے ہیں جتنا ان کا مطلب ہو، اور یہاں کے لوگ آج بھی پرانی سوچ اور کلچر کو ہی فالو کرتے ہیں۔ بولیویا میں بے روزگاری کی شرح بہت زیادہ ہے۔ اس ملک کے پاس سب کچھ موجود ہے، مگر لوگوں کے پاس کمانے کے وسائل نہیں ہیں۔ اس ملک میں بالکل بھی ڈیولپمنٹ دیکھنے کو نہیں ملتی، اور یہاں کے لوگوں کے پاس اتنی کوئی خاص سکلز بھی موجود نہیں ہیں۔ بولیویا میں کرپشن بہت زیادہ ہے، اور یہاں کے لوگ بہت زیادہ نشہ بھی کرتے ہیں، اور یہاں پر کرائم ریٹ بھی تھوڑا زیادہ ہے۔ اسی لیے اس ملک میں متعدد جگہوں پر ٹورسٹ کو جانے سے منع ہے، کیونکہ بہت بار باہر سے آنے والے ٹورسٹ کو اغوا کر کے تاوان وصول کیا جاتا ہے۔ بولیویا میں بہت سی ایسی جگہیں بھی موجود ہیں جہاں پر جا کر آپ اپنے ٹور کو یادگار بنا سکتے ہیں، جن میں یہاں کا شہر لا پاز بھی شامل ہے، جو کہ ایک بڑا اور خوبصورت ترین شہر ہے۔ اس شہر میں نیشنل میوزیم بھی موجود ہے، جہاں پر آپ کو تاریخی اشیاء دیکھنے کو مل جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ بولیویا کا سب سے زیادہ وزٹ کیا جانے والا ڈیسٹینیشن جس کا نام سالار ڈی یونی ہے، اور یہ جگہ دنیا بھر میں بہت زیادہ فیمس ہے۔ یہاں پر ہر طرف نمک کی چٹانیں دیکھنے کو مل جاتی ہیں، اور یہاں کے نظارے آپ کو حیرت میں ڈال دیں گے کہ دنیا میں ایسی بھی جگہ موجود ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ بولیویا میں خوبصورت ترین مارکیٹس اور نائٹ لائف کے مزے بھی مل جاتے ہیں۔ تو دوستو، کیسا لگا آپ کو بولیویا؟ ویڈیو کو لائک اور کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔